हालात भी बताए जाते हैं, पास्ट भी बताया जाता है, फ्यूचर भी बताया जाता है। इस्तिखारे से जादू भी बताया जाता है हुआ है कि नहीं। तो देखना ये है कि जो इस्तिखारा ऑनलाइन की फ्री सर्विसेज हैं वो क्या कारकर्दगी कर रही हैं और उनका मकसद क्या है। इस्तिखारे वाली बाजी और इस्तिखारे वाले बाबे और इस्तिखारा ऑनलाइन वाले और क्लासिफाइड ऐड इस्तिखारा फ्री करवाएं, फ्री इस्तिखारा अपनी मुश्किलात का फ्री हल। तो होता क्या है कि जब कोई शख्स मुसीबत ज़दा इस्तिखारे वाले के पास जाता है, क्योंकि उसको इस्तिखारे का मतलब तो पता नहीं होता कि इस्तिखारा सिर्फ अपने लिए है, जो मुस्लिम और बुखारी शरीफ से साबित है। इस्तिखारा इंसान की सिर्फ अपनी ज़ात के लिए है, वो किसी के लिए इस्तिखारा नहीं कर सकता। ये शऊर उसके पास नहीं होता, वो इस्तिखारा कराने पहुंच जाता है। अब जब वो इस्तिखारा कराने उस बंदे के पास पहुंचता है, अब जब वो इस्तिखारा कराने के लिए जो साइल है वो उसके पास जाता है या उसको फ़ोन पे राब्ता करता है, तो वो कहता है कि जी माँ का नाम बताएं, अपना नाम बताएं। फिर वो कहता है मैं इस्तिखारा करके आपको बताता हूँ। कुछ लोग तो घंटे में इस्तिखारा करके बता देते हैं, कुछ आधे घंटे में बता देते हैं, कुछ कहते हैं जी कल बताएंगे आपको। अब उनके इस्तिखारे की हकीकत क्या है ये मैं आज आपको बताता हूँ। हम चलते हैं इसमें सीक्वेंस वाइज। नंबर 1, फ्री इस्तिखारे के ऐड वाले को आपने फ़ोन किया, वो इस्तिखारा आपका क्या कर रहा है, बिल्कुल फ्री, फी सबीलिल्लाह। अब आपने उसको बताया जी मेरी एक महबूबा थी, वो मुझसे नाराज़ हो गई है और वो मुझसे आजकल बात नहीं कर रही। अच्छा, वो आपको कहेगा जी उसका नाम दे दें, वालदा का नाम दे दें, मैं इस्तिखारा करके आपको बताता हूँ या बताती हूँ। अब क्योंकि इस्तिखारा तो हो ही नहीं सकता, इस्तिखारे का तो इस किस्म का कोई वजूद है ही नहीं, ठीक है। और ये ख्वाब वाला इस्तिखारा तो एक सबसे बड़ा झूठ है। ख्वाब वाला इस्तिखारे की कोई हकीकत इस्लाम में है ही नहीं, ठीक है जी। अब वो इस्तिखारा करता है और उसके बाद वो बताता है। अब वो क्या बताता है, वो जी लड़का, जो लड़की है ना, उसने तो मतलब लड़की ने अगर फ़ोन किया, वो जो लड़का है उसने तो वो तो और किसी लड़की के साथ चक्कर चला रहा है, वो तो उससे मिलता है, उसके साथ उसने ताल्लुकात बनाए हुए हैं, तुम्हारे साथ तो वो फ्रॉड कर रहा है और वो तुम्हें अनकरीब छोड़ देगा। ये भी उसको बता देते हैं कि तुम्हें अनकरीब वो छोड़ देगा। अब वो परेशान हो जाती है। इसीलिए अगर कोई साइल फ़ोन करता है कि जी मुझे ये मसले हैं, उसका मसला सुनने के बाद उससे ये भी पूछ लेते हैं भाई आपको किसी पे शक है, फिर उसको कह देते हैं जी आज तुम्हारी फुफ्फी ने तुम्हारे ऊपर जादू करवाया हुआ। अब जब वो देखता है तो वो, क्योंकि वो झूठ बोल रहा होता है कि तुम्हारी फुफ्फी ने जादू कराया, क्योंकि इस्तिखारे में ऐसी कोई भी चीज़ पता चल ही नहीं सकती किसी और के बारे में, क्योंकि ऐसा कोई इस्तिखारा है ही नहीं। तो वो जो है, जो झूठ के ऊपर वो फुफ्फी भी उसकी अब दुश्मन बन जाती है। इसी तरह वो जो लड़की उसको फ़ोन करती है, उसके दिल में भी बदगुमानी डाल लेता है, सिर्फ इसलिए कि अपने 4 पैसे वो खड़े कर सके। अब वो फ्री इस्तिखारे से, क्योंकि फ्री है, अब क्या होगा, अब वो बंदा जो फ्री इस्तिखारा कराने आएगा वो फ्रीज़र में चला जाएगा। एक दफ़ा जब वो फ्री इस्तिखारे वाले बाजी और बाबा से बात करेगा तो वो उसको फ्रीज़र में डाल देगा और फिर उसको बताएगा कि भाई अब तुम फ्रीज़र में चले गए हो, अब पैसे निकालो, अब मैं अपने मौक्कलों की भेंट देता हूँ, ज़ाफ़रान लाता हूँ, चीज़ें लाता हूँ और ये तुम्हारा मसला अब मैं हल करूँगा। इस्तिखारा तो मैंने तुम्हारा फ्री कर दिया, कबाड़ा तो मैंने तुम्हारा कर दिया, तुम्हें मिस गाइड और मिस डॉज तो मैंने मैंने कर दिया। अब मैं तुम्हारा फ्री इस्तिखारा तुमने मुझसे करवाया, अब उसकी सज़ा भुगतो। तो कोई ऐसा इस्तिखारा नहीं है जो कि ख्वाबों वाले इस्तिखारे किए जाएं और इनको गैब से पता चल जाए कि क्या हालात हैं और क्या गुजर चुका है और क्या आगे होने वाला है। आलिमुल गैबी फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा। और अल्लाह अपने गैब पे किसी को नहीं, पर्दा नहीं उठा के किसी को अपने, हाँ जिस नबी को चाहता है अता फरमा देता है। तो ये जो गैब की बातें करते हैं ना कि हमें पता है, और फिर ये भी कह देते हैं कि कल ये आपको 4 महीने में छोड़ देगा, आपका एक्सीडेंट हो जाएगा। तो वो बंदा जब उस कहन और उस नजूमी की बात पे, कहन की उस नजूमी हो गया ना, इस्तिखारा सर्विस तो भाड़ में गई। इस्तिखारे का तो मतलब है कि अल्लाह ताला से मशवरा करना, ये काम ठीक है या अल्लाह इसको कर लूं या ना करूं।
اور اگر اس کی کوئی برائی ہے, کوئی اس کے منفی پہلو ہیں, تو مجھ پہ ظاہر کر دے, میری آنکھیں کھول دے, میرے دل کو روشن کر دے, مجھے اس چیز کا پتہ چل جائے. تو اس لیے یہ سب جھوٹ اور فراڈ کی ایک قسم ہے, جس کو پھر لکھا ہوتا ہے فی سبیل اللہ, یعنی کہ اللہ کے نام پہ فراڈ کیا جا رہا ہے. اگر کوئی علم کر رہا ہے, کوئی صفری علم کر رہا ہے, بتا رہا ہے نا کہ بھائی میں اس طریقے سے کروں گا, لیکن یہ تصویر کا دوسرا رخ ہے, تصویر کا دوسرا رخ دکھاتے ہیں, بتاتے کچھ اور ہیں, کرتے کچھ اور ہیں. فری استخارہ کرانے گیا, پھنس گیا, پھر استخارہ ہی کراتا رہتا ہے وہ ساری زندگی. تو یہ جو ہے نا استخارے والی باجی اور استخارے والے بابے, یہ سب فراڈ ہیں, ٹھیک ہے جی. اور استخارے کا کوئی ایسا کانسیپٹ نہیں ہے. اگر آپ کو میری بات میں کوئی کمی محسوس ہو رہی ہے تو آپ بخاری اور مسلم شریف میں دیکھیں کہ استخارے کا مسنون طریقہ, تو آپ کو پتہ چل جائے گا. تو یہ جو ٹائٹل کور ہے نا ایڈ کا, کلاسیفائڈ ایڈ کا ٹائٹل کور فری استخارہ, یہ بڑا اٹریکٹیو ہے. اور پھر ساتھ ایک کھوپڑی بھی بنی ہوتی ہے, پھر ساتھ ایک اور بھی بڑی بڑی چیزیں بنی ہوتی ہیں. تو بیسکلی اس کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. اور یہ جو بندہ آپ کو کہے کہ جی میں استخارہ کر کے بتاؤں گا, آپ فوراً سمجھ جائیں کہ یہ جھوٹا ہے, یہ سب سے بڑا جھوٹا انسان. کیوں کہ وہ غلط بات کر رہا ہے. میرے پاس میں اگر کوئی اس کو چیلنج کوئی کر ہی نہیں سکتا, کیونکہ یہ بخاری اور مسلم شریف کی حدیث سے ثابت ہے کہ استخارہ اپنے لیے ہے اور اللہ تعالیٰ سے صرف مشورہ ہے کہ یا اللہ اس کام کو کروں یا نہ کروں. اور کہیں پر بھی یہ خواب والا استخارہ ثابت نہیں ہے. آج کل تو تسبیح والے استخارے, نمبروں والے استخارے اور پتہ نہیں کون کون سے استخارے نکل آئے. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو کچھ چیزیں حاضرات پہ بھی بتاؤں گا, جنات کی حاضرات پہ بھی میں نے نیکسٹ ٹاپک پہ آپ سے بات ہوگی. اور اچھا مجھے ایک بات بیچ میں تھوڑی سی رہ گئی, وہ میں لاسٹ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پھر تیسری بات ایک میں بھول گیا بتانی آپ کو, کہ استخارہ, پھر استخارہ کرنے کے بعد کیا ہوتا ہے. ایک اور چیز ہوتی ہے بڑی کمال کی, آپ کے اوپر ناپاکی کے اثرات آ جاتے ہیں, آپ ناپاک ہیں. اب وہ لڑکی فون کرتی ہے, وہ پوچھتا ہے آپ کا کتنی دیر اس سے ریلیشن ہے, وہ کہتی ہے جی میرا تو 3 سال ریلیشن ہے. وہ رو رہی ہوتی ہے, وہ سمجھ جاتا ہے کہ اس کا فزیکل بھی کچھ ریلیشن شپ حالات بھی بتائے جاتے ہیں, پاسٹ بھی بتایا جاتا ہے, فیوچر بھی بتایا جاتا ہے, استخارے سے جادو بھی بتایا جاتا ہے ہوا ہے کہ نہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ جو استخارہ آن لائن کی فری سروسز ہیں وہ کیا کارکردگی کر رہی ہیں اور ان کا مقصد کیا ہے. استخارے والی باجی اور استخارے والے بابے اور استخارہ آن لائن والے اور کلاسیفائڈ ایڈ استخارہ فری کروائیں, فری استخارہ, اپنی مشکلات کا فری حل. تو ہوتا کیا ہے کہ جب کوئی شخص مصیبت زدہ استخارے والے کے پاس جاتا ہے, کیونکہ اس کو استخارے کا مطلب تو پتہ نہیں ہوتا کہ استخارہ صرف اپنے لیے ہے, جو مسلم اور بخاری شریف سے ثابت ہے. استخارہ انسان کی صرف اپنی ذات کے لیے ہے, وہ کسی کے لیے استخارہ نہیں کر سکتا. یہ شعور اس کے پاس نہیں ہوتا, وہ استخارہ کرانے پہنچ جاتا ہے. اب جب وہ